भाई कुर्सियां तो करनी होना जरे अजीज का आगे मेहरबानी करके पिछाड़ दो एक खाड़े का डिसिप्लिन खराब नहीं करना। राशिद इकबाल साहब की तरफों 10,000 चौधरी अहमद खान साहब चौधरी मनवर बलदिया जी का 1,000 अब्दुल खालिक पाक साहब मोटा गरबी 1,000 चौधरी बशीर गुजर साहब कुमल 1,000 भाई कुर्सियां तो करनी होना एक डिसिप्लिन खराब नहीं करना। कोई बता डाडी थोड़ी जो है बंदा Thank you.
इसका पहला रोज आपके सामने अखाड़ा बुगदर की सूरत में ये आपने देखा। आज रात बाद नमाज इशा वॉलीबॉल का एक मुनफरिद मैच है वो खेला जाएगा और कल इंशाल्लाह इसका दूसरा रोज है वो शायकीन कबड्डी के लिए पाकिस्तान के अजीम कर मायानाज चली जवानों का मुकाबला जो है वो कल आपको देखने में मिलेगा। और इस कबड्डी की खसूसियत ये है कि इस कबड्डी मैच में वो खिलाड़ी तशरीफ ला रहे हैं जिन्होंने दुश्मन मुल्क भारत में जाकर भारत के दांत खटे किए और नाम नहाद चैंपियनशिप जो है वो उनसे वापस ली। वो टीम कल इंशाल्लाह हमारे इस ग्राउंड की जीरत बनेगी। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब चौधरी लाल हुसैन साहब का, मेरे भाई हैं और मैंने ने एक खिताब दिया है शहनशाह तमीरात। गुज़श्ता दौर में मुगलिया दौर में जो है वो तमीरात के जो है वो माहिरीन गुजरे हैं और फिर उनके नक्शे कदम को शायद ये चले हैं और जेलम की तारीख में ये कोई खुशामद नहीं है, कोई दोस्ती का पास नहीं है, ये अजुलमनशम्स बात है जो मैं कह रहा हूँ कि जेलम की तारीख में जितने तमीराती काम चौधरी लाल हुसैन ने करवाए हैं कोई माई का लाल नहीं करवा सकता और मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। अभी अभी इन्होंने एक नया ऐलान किया, अभी तो पहले जो हमारे मुंह मुठे हुए उनकी मिठास जो है वो खत्म नहीं हुई। इन्होंने हमारे इस इलाके के लिए एक बहुत बड़ा जो मेगा प्रोजेक्ट जो है वो हमारे लिए तोहफा दान दिया जिसे नाला खान पुल कहते हैं। वो तामीरात माहिर ने हमें तोहफा दिया है और वो तमीर के आखिरी मराइल से गुजरा है और इंशाल्लाह इसी साल दिसंबर में वो ट्रैफिक के लिए खोला जाएगा। इनके लिए बहुत ताजा और इसके साथ साथ इन्होंने इस इलाके की एक दरीना ख्वाहिश और एक दरीना हक जो है मैं मुतालबा नहीं कहता एक हक जो है वो पूरा किया है और वो हक ये था कि हमारे इस इलाके की बच्चियां जो है वो जेर तालीम से रास्ता होने से महरूम होती थी और उनके लिए किसी किस्म का इस इलाके में इस जजीरा नुमा इलाके में कोई कॉलेज नहीं था। तो इस जजीरा नुमा इलाके में चौधरी अलाल हुसैन ने हमारे हादिल अजीज दोस्त राजा असम रजा नंबरदार आप संभोई उन्होंने उसके लिए 40 किराज जमीन और उस हथियार पे फौरी अमल दरामद करते हुए चौधरी लाल हुसैन साहब ने वहां पे गर्ल्स कॉलेज डिग्री कॉलेज का जो है वो संगे बुनियाद रखा। आज वो भी काम जो है वो शुरू है और इसके साथ साथ आप कहता कि जो है वो हल्का पी 26 से है ये हमारा थोड़ा सा इख्तलाफ आपस में जरूर है कि वो जिंदगी से यही गिला है मुझे
کہ تو بہت دیر سے ملا ہے مجھے کہ یہ اگر ہمارے حلقے میں ہوتے تو کافی کام ہم سے لے لے سکتے، لیکن اس کے باوجود یہ ہمارے علاقے میں کام ہو رہے ہیں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ہمارے حلقے کے ایم پی اے نہیں ہیں، لیکن یہ ہمارے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ہمارے ہیں، اور انہوں نے آج ایک نئے پروجیکٹ کا اعلان کیا ہے، اور وہ میگا پروجیکٹ جو ہے وہ بھی جھیلم کے عوام کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے۔ اور وہ میگا پروجیکٹ یہ ہے کہ آپ بگڑا سہیلا جو ڈوڈا روڈ ہے وہاں سے عبادت چوک ایک بائی پاس جو ہے وہ منظور ہے، اور وہ 9 کروڑ کی جتیر رقم سے اسی سال جو ہے وہ شروع ہوگا، اور اسی سال انشاءاللہ مکمل ہوگا۔ ان کے لیے بھی ہم ان کو خراج تحسین پر اشتے رہنے کے بہتر کاریا۔ چوہی لال حسین دیکھنے میں بھی خوبصورت ہے، بولنے میں بھی خوبصورت ہے، اور یہ میری خوش قسمتی ہے کہ کافی حلقہ عوام ایسے ایسے ہیں کہ مجھے یقین نہیں آتا کہ چوہی لال حسین اتنے اچھے بول دیتے ہیں۔ اب باقی یہ سیاسی لیڈر ہو چکے ہیں، اور ان کی تقریر سننے کو دل چاہتا ہے، اور یہاں ان کی موجودگی میں اگر ہم ان کی دو باتیں نہ سنیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ساتھ بھی زیادتی ہوگی اور چوہدری لال حسین صاحب کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی۔ تو میں ملتمس ہوں چوہدری لال حسین شہنشاہ تعمیرات سے کہ وہ تشریف لائیں اور نوجوانوں سے خطاب فرمائیں۔ ان کے لیے بھرپور تالیاں جناب چوہدری لال حسین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت ہی واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، نوجوانوں، السلام علیکم۔ میں پہلی بات تو امجد باد صاحب کی ریجیکٹ کرتا ہوں، میں لیڈر نہیں ہوں، میں سوشل ویلفیئر کا کام کرنے والا آدمی ہوں۔ ویلفیئر میرا شعبہ ہے، یہی میری خواہش ہے۔ لیڈر ہوتا ہے عہدوں کے لیے، جب عہدہ ملتا ہے تو لیڈر اپنے آپ کو سمجھے یہ میرے پاس عہدہ ہے۔ تو جو سوشل ویلفیئر کا کام کرنے والا تھا اس کو عہدے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ مجھے موقع ملا اللہ کے فضل و کرم سے، آپ لوگوں کی محبتوں سے، دعاؤں سے، محنت سے، خلوص سے، پیار سے، محبت سے آپ نے مجھے موڑ دیے۔ الحمدللہ پہلی دفعہ آ کر مجھے آپ نے بہت وافر مقدار میں موڑ دیے۔ مجھے ایک خواہش تھی کہ اب میں، میرا کام ہے کہ میں ان کی اچھے طریقے سے نوکری ادا کر سکوں۔ میں لیڈر نہیں ہوں، میں بغیر تنخواہ کے ملازم ہوں عوام کا۔ تو جب آپ لیڈر سمجھتے ہیں تو پھر آپ دن کو 4 بجے یا 5 بجے صبح اٹھتے ہیں، تو جو ویلفیئر کام کرنے والا وہ صبح 8 بجے ریڈی ہوتا ہے اپنی عوام کے لیے۔ میں، میرا اللہ نہ اوپر اپنی عوام کے لیے، میں کبھی ایک کے بعد میں جھوٹ نہیں بولتا، نہ انشاءاللہ بولوں گا۔ میری گھر کی تربیت یہ نہیں ہے کہ میں جھوٹ بولوں۔ بچپن سے لے کر میں 10 بجے سے پہلے کسی کا فون نہیں اٹھاتا، اور رات 10 بجے کے بعد کسی کا فون نہیں اٹھاتا۔ 12 گھنٹے جب مرضی ہے کوئی مجھے مل سکتا ہے، فون کر سکتا ہے، 7 ڈے 7 دن 12 گھنٹے، جھوٹ والی کوئی بات نہیں۔ تو 12 گھنٹے میں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں میکسیمم اپنے علاقے کے لوگوں کو ریلیف دے سکوں۔ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے ڈی سی او کون ہے، ڈی پی او کون ہے، ڈی ایس پی کون ہے، ایس ایچ او کون ہے، آئی گیو اے ڈیم ٹو اینی ون۔ میری عوام میرے لیے پرائیورٹی ہے، جب یہ خوش ہوں گے تو مجھے خوشی ہوگی، تب میں سمجھوں گا ڈی پی او ڈی سی او صحیح اپنا کردار ادا کرے اس جیل میں۔ رہی بات نوجوانوں کی، ہمارے ہاتھ میں والا پنجاب نے پہلے بھی 50,000 گاڑی رکھی تھی، جو نوجوان پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کے لیے ود آؤٹ سود، ود آؤٹ انٹرسٹ، بغیر سود کے 50,000 گاڑی۔ پہلے سال کوئی قسط نہیں ہے، سال کے بعد جب اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں گے تو پھر آہستہ آہستہ 5 سال میں آپ نے قسطیں ادا کرنی ہے۔ اسی طرح کسانوں کے لیے بھی 50,000 ٹریکٹر رکھے گئے ہیں، وہ بھی بغیر سود کے ہیں، ان کے لیے 1 لاکھ روپیہ گورنمنٹ اپنی طرف سے دے گی۔ اسی طرح خاتون کے لیے، ہماری ماں بہنوں کے لیے بھی اس طرح پیکچر رکھا گیا ہے۔ خاتمہ اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف ہر وقت، ہم وطن، روز صبح شام رات تک وہ 17-18 گھنٹے کام کر سکتے ہیں،
मैंने आज तक कोई आदमी नहीं देखा जो इतने गहते काम कर सके। जिंदाबाद जी। जेल में आने चौधरी नजीम खान को देखा है, मैंने कहा मैं नहीं करता, मैं दस से लेकर दस तक चौधरी नजीम खान का फोन 24 आवर खुला होता है, वो सारा 18 घंटे डेली काम कर रहा है। यही नुमाइंदे की एक हैसियत होती है। आप लोगों की वजह से हमारी जो भी पोजिशन है, वट एवर वी आर, आप लोगों की वजह से आपने वोट दिए। हमारी ड्यूटी है कि आपके मसाइल जो है वो वक्त हुकूमत तक पहुंचाए। अभी मैंने जो अनाउंस किया है, अभी तक मेरे किसी भी डिपार्टमेंट को नहीं पता कि मैंने ये बाईपास 9 करोड़ का मंजूर करा लिया है। इंशाल्लाह कल जो वो बुक खोलेंगे एडीपी, जिसको एनुअल प्रोग्राम कहते हैं साल का, तो वहां वो पढ़ लेंगे कि काला खान के बाद ये बात भी जो मुतालबा लोगों का, ड्राइवरों का, ट्रांसपोर्टर का था कि मैं उधर से मलोड़ से होकर शहर आना पड़ता है, बड़ा लेंथी लंबा हो जाता है, तो वो मैं नहीं बताया था इनको, मैं कर लूंगा। पर अल्हम्दुलिल्लाह ये किस्मत की बात है, जो भी लिखकर भेजता हूँ जिला पाकिस्तान पंजाब कादमी वाला पंजाब को, वो मुझसे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, उसी वक्त अप्रूव कर देते हैं। ये भी हो गया है। इसके बाद मेरी जो अपने सेहत के अंदर है, ये नाला लाल का जो बांध है दोनों तरफ, एक तरफ जाएगा दरिया की तरफ, दूसरी तरफ से इंशाल्लाह ताला खाई, जहां पर आपकी जमीनें खराब होती हैं वो वहां तक टच करेगा, और उसके बाद मैं जो खाई रोड है इसको 20 फुट चौड़ा करा के उस पुल तक लेकर जाऊंगा, ताकि आप सीधे जहलम जाए। हर साल पहले ही कार्य का कहा है, दारापुर से लेकर पिंड स्वीकर तक रोड 13 करोड़ का शुरू है, नाड़ा से लेकर पिंड स्वीकर तक 9 करोड़, जो पहले जिंदगी में पाकिस्तान की तारीख में पिंड स्वीकर का कोई रोड नहीं था। अभी ये आपके हल्के की बात नहीं है, उधर है पदरी से लेकर रोड, वो भी तारीख में इससे पहले कोई रोड नहीं था। डिलीवरिया में ट्रालियों में हो जाती थी, कितनी शर्मनाक बात है, लोग मर जाते थे ट्रालियों में, इतने बड़े खड़े होते थे उधर, किसी ने एक गाँव है मेरा उस इलाके, हालांकि मैं कह सकता था इसको NL-62 में लगा दो, पर मैंने इसे लगा दिया उधर, तो इनका कोई परेशान हाल नहीं होगा, कोई भी इनके लिए नहीं सोचेगा। मैं वो भी रोड जो है 11 करोड़ की इंशाल्लाह ताला कल ही ADP में वो भी लिखी हुई होगी कि वो भी मंजूर है। अल्लाह मियां मुझे सेहत दे, आपकी दुआओं से, आपकी मंसों से, आपकी कोशिशों से मैं 3 साल में कोशिश करूंगा कि आज थोड़े घर के चूल्हे भी पक्के करा दें। थैंक यू वेरी मच।